चिड़िया बोली चू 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 चू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। फिर कोयल बोली कू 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 कू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। आती जाए जाती जाए रस फूलों का चुनती जाए, शहद की मक्खी शहद बनाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक चिड़िया बोली चू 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 चू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। फिर कोयल बोली कू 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 कू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। आती जाए जाती जाए रस फूलों का चुनती जाए, शहद की मक्खी शहद बनाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक चिड़िया बोली चू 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 चू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। फिर कोयल बोली कू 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 कू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। आती जाए जाती जाए रस फूलों का चुनती जाए, शहद की मक्खी शहद बनाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक चिड़िया बोली चू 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 चू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। फिर कोयल बोली कू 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 कू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। आती जाए जाती जाए रस फूलों का चुनती जाए, शहद की मक्खी शहद बनाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक चिड़िया बोली चू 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 चू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। फिर कोयल बोली कू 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 कू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। आती जाए जाती जाए रस फूलों का चुनती जाए, शहद की मक्खी शहद बनाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक चिड़िया बोली चू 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 चू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। फिर कोयल बोली कू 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 कू। अल्लाहू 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 अल्लाहू। आती जाए जाती जाए रस फूलों का चुनती जाए, शहद की मक्खी शहद बनाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए, नाम मोहम्मद पढ़ती जाए।
chum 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 Allahu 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 پھر کوئل بولی کو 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 Allahu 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 آتی جائے جاتی جائے رس پھولوں کا چنتی جائے شہد کی مکھی شہد بنائے نام محمد پڑھتی جائے نام محمد پڑھتی جائے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ایک چڑیا بولی چون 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 اللہ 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 پھر کوئل بولی کو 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 اللہ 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 آتی جائے جاتی جائے رس پھولوں کا چنتی جائے شہد کی مکھی شہد بنائے نام محمد پڑھتی جائے نام محمد پڑھتی جائے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ایک چڑیا بولی چون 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 اللہ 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 پھر کوئل بولی کو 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 اللہ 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 آتی جائے جاتی جائے رس پھولوں کا چنتی جائے شہد کی مکھی شہد بنائے نام محمد پڑھتی جائے نام محمد پڑھتی جائے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ایک چڑیا بولی چون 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 اللہ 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 پھر کوئل بولی کو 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 اللہ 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 آتی جائے جاتی جائے رس پھولوں کا چنتی جائے شہد کی مکھی شہد بنائے نام محمد پڑھتی جائے نام محمد پڑھتی جائے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ایک چڑیا بولی چون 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 اللہ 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 پھر کوئل بولی کو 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 اللہ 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 آتی جائے جاتی جائے رس پھولوں کا چنتی جائے شہد کی مکھی شہد بنائے نام محمد پڑھتی جائے نام محمد پڑھتی جائے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم ایک چڑیا بولی چون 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 اللہ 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 پھر کوئل بولی کو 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 اللہ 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 آتی جائے جاتی جائے رس پھولوں کا چنتی جائے شہد کی مکھی شہد بنائے نام محمد پڑھتی جائے نام محمد پڑھتی جائے صلی اللہ
choo choo, choo choo choo. Allahu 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 Allahu. फिर कोयल बोली कू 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 कू. Allahu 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 Allahu. आती जाए जाती जाए रस फूलों का चुनती जाए. शहद की मक्खी शहद बनाए. नाम मोहम्मद पढ़ती जाए. नाम मोहम्मद पढ़ती जाए. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. एक चिड़िया बोली चूं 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 चूं. अल्लाहु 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 अल्लाहु. फिर कोयल बोली कू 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 कू. अल्लाहु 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 अल्लाहु. आती जाए जाती जाए रस फूलों का चुनती जाए. शहद की मक्खी शहद बनाए. नाम मोहम्मद पढ़ती जाए. नाम मोहम्मद पढ़ती जाए. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि